शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। दरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु व कमा क़ाल अलैहिस्सलाम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जो ख़ुद कुरान पढ़े और दूसरों को सिखाए। और फिर एक और हदीस मुबारका में है कि जिसने कुरान पाक पढ़ा, पढ़ाया, अमल किया तो कुरान पाक बरोज़े महशर उस शख्स की शिफात फरमाया। फिर फरमाया कि जिसने कुरान पाक की एक आयत सिखाई, जब जब वो आयत तिलावत होती रहेगी अल्लाह ताला उसका अजर उस बंदे को देता रहेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह पाक के घरों में लोग जमा होते हैं, मस्जिदों में से किसी एक मस्जिद में जमा होते हैं और अल्लाह पाक के कलाम की तिलावत करते हैं, सीखते भी हैं, सिखाते भी हैं, रहमत इलाही उन्हें ढांप लेती है, अल्लाह की रहमत उन्हें ढांप लेती है। फरिश्तों ने उस पूरी मजलिस पर अपने परों से साया किया हुआ होता है। अब अल्लाह ताला फरिश्तों में उन बंदों का जिक्र फरमा रहा होता है। कितने खुश नसीब है हम सारे, और हमारी उम्मीद भी है इसी बात पर कि इस वक्त अल्लाह वहदहू ला शरीक की बारगाह में हम सब का जिक्र हो रहा है, इसलिए कि हम कुरान सीखने के लिए बैठे हैं, कुरान पढ़ने के लिए बैठे हैं। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू ज़र कुरान की एक आयत सीखो, कुरान की एक आयत सीखो, ये 100 रकत पढ़ने से भी ज़्यादा अफजल है। बंदा पूरी पूरी रात इबादतें पढ़े, इबादतें करे, सजदे करे, वो भी ठीक हैं अपनी जगह पर, उनका इनकार नहीं है, लेकिन उसमें जो पढ़ा जा रहा है अगर उसी की अगर तजवीद नहीं आती, उसे उसी को पढ़ना नहीं आता, तो मेरे ख्याल से वो सारा फजूल हो जाएगा। इसलिए मैंने ये सोचा कि आप तमाम हज़रात बड़े शौक़ और ज़ौक़ से इस मुख्तसर से वक्त में जमा होते हैं, तो मैं कुरान पाक को तरतीब से आपके सामने पढ़ूं और आप उसको सुने, और उसके बाद उसकी जो तजवीद है, उसकी तफसीर है, वो भी बयान करूं ताकि उसके मानी भी हमें समझ आए। तो सबसे पहले जो सूरह पाक है, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। कितनी सूरतें हैं? उनमें से कुछ मक्की हैं और कुछ मदनी हैं। मक्की वो सूरतें हैं जिनका नुज़ूल मक्का पाक में हुआ है, और मदनी वो सूरतें हैं जिनका नुज़ूल मदीना पाक में हुआ है। बाज़ मुफस्सिरीन की राय ये है कि मक्की उन सूरतों को कहा जाता है जिनसे मुखातिब अहले मक्का हुआ करते थे, और मदनी उन सूरतों को कहा जाता है जिनसे मुखातिब अहले मदीना हुआ करते थे। लेकिन असह तरीन इसकी तफसीर ये की गई है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में थे, मुखातिब 1400 साल बाद आने वाले भी हों, उनको मक्की कहा जाएगा। यानी हमारी इस्लाह के लिए जो जो चीज़ें मक्का में नाजिल हुई, अहकामात नाजिल हुए, उन्हें मक्की कहा जाता है, और मदनी वो होंगी कि जो मदीना पाक में नाजिल हुई। 86 सूरतें मक्की हैं। कितनी? और 28 सूरतें मदनी हैं। 28 सूरतें। उनमें से पहली जो सूरत है तरतीब के लिहाज से वो सूरह अल फातिहा है। कौन सी सूरत है? नमाज में पंजगाना पढ़ी जाती है, पंजगाना नमाज में वो पढ़ी जाती है। इस सूरह पाक के 7 नाम हैं। मैं सिर्फ ये फोकस नहीं करूंगा कि मैं आपको कुरान की आयत ही पढ़ाऊं, हो सकता है हम एक दिन में एक आयत पढ़ें, टाइम भी आपका इतना ज़्यादा नहीं लिया जाएगा, इससे भी आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। लेकिन उस एक आयत के साथ साथ उसके जो मफहूम है और उसकी जो चीज़ें हैं वो मैं डिटेल से आपके सामने बयान कर दूंगा। इंतहाई अहम तरीन ये हमारा वक्त गुजरेगा इंशाअल्लाह। सूरह फातिहा, इसके 7 नामों से मुफस्सिरीन ने कहा इसके 7 नाम हैं। कितने नाम हैं? और इस सूरत को सूरह दुआ भी कहा जाता है। हम खड़े होते हैं ना अल्लाह की बारगाह में, हम दुआएं मांगते हैं, या अल्लाह सारी तारीफें तेरे लिए हैं, क़यामत के दिन का मालिक तू है, तू रहमान भी है, रहीम भी है। पहले तो हम अल्लाह ताला को थोड़ी सी मिन्नतें कर रहे होते हैं, या अल्लाह तारीफें भी तेरी हैं, रहमान भी तू है, रहीम भी तू है।
اب دیکھیں آپ کسی دنیا دار کے پاس جاتے ہیں نا، آپ پہلے جا کے کہتے ہیں ماشاءاللہ آپ کا بڑا اثر و رسوخ ہے، آپ کو 4 بندے جانتے ہیں اور آپ کی 2 بندے بات بھی سنتے ہیں، تو وہ پھر آپ کی وہ بات سن لیتا ہے۔ قرآن نے اسی اسلوب کو پہلے بیان کر دیا تھا کہ پہلے تم اللہ کی تعریفیں کرو، اس بارگاہ میں کھڑے ہونا چاہتے ہو تو پہلے تعریف کرنی ہوگی کہ وہ مالک ہے، ہر چیز کا مالک ہے، اسی کی تعریف چلے گی۔ ساری بیان کرنے کے بعد تیری مدد کرتے ہیں، تیرے سے عبادت مانگتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں، ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد اب دعا کرتے ہیں یا اللہ اب ہمیں سیدھا رستہ دکھا دینا، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا رستہ دکھا دے۔ اب جسے یہ نہ پتا ہو کہ اہدنا الصراط المستقیم کا مطلب کیا ہے تو وہ رٹی رٹائی پڑھتا رہے گا، اس کی توجہ اگر اپنے کاروبار کی طرف ہوگی تو سیدھا رستہ میسر نہیں آ سکے گا۔ ہم نے اس کو پڑھنا بھی ہے، اس کی طرف توجہ بھی دینی ہے۔ اب میں آپ حضرات کے سامنے، آپ لوگ میرے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، میں آپ کو کہلوا دیتا ہوں، ہم 3 آیات صرف آج پڑھیں گے، آپ نے میرے ساتھ پڑھنی ہے۔ چلیں اب شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اب اس میں رب العالمین آئین کے اوپر کھڑی زبر ہے۔ میں نے پہلے یہ سوچا تھا کہ آپ لوگوں کے ہاتھوں میں بھی سپارہ دیا جائے، لیکن چونکہ جگہ کے مناسبت سے اگر پیچھے والے کے پاس سپارہ ہے تو بیٹھنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا، لیکن میں صرف آپ لوگ سارے سمجھدار ہیں، کچھ اہم ترین باتیں سمجھا دوں گا، کہلوانے سے بھی آپ لوگ یہ سمجھ جائیں گے۔ کھڑی زبر کسی بھی لفظ پر جب آتی ہے اس کو 1 یا 1.5 سیکنڈ تک لمبا کیا جاتا ہے، جیسے میں نے پڑھا عالمین، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایسی یا جس سے پہلے زیر لکھی ہوتی ہے اس کو یا مدہ کہا جاتا ہے، اس کو بھی ہم اسی طرح کھڑی زیر کی طرح لمبا کریں، عالمین، جتنا آ کو لمبا کیا اتنا مین کو لمبا کریں گے، الحمدللہ رب العالمین۔ اسی طرح آگے ہے الرحمن، را جو ہے اسے موٹا کر کے پڑھیں گے الرحمن، اگر اسے علیحدہ کر کے پڑھیں گے تو الرحیم، را کو پھر ہم نے پر کر کے پڑھنا ہے۔ جس جگہ پر یا آئے گی اس سے پہلے زیر آئے گی یا ساکن ہوگی تو ہم نے اس کو 1.5 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے، الرحیم الرحمن الرحیم۔ اس طرح آگے مالکی، پڑھیں میرے ساتھ، مالکی مالکی یوم الدین۔ اب میں آپ کے سامنے صرف میں تلاوت کرتا ہوں، آپ لوگ اسے سن لیں چونکہ اب ہمارا وقت بالکل 1 منٹ رہتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین صدق اللہ العظیم۔ اب اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لائق ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اس کی تشریح میں کل کر دوں گا انشاءاللہ۔ الرحمن نہایت رحم فرمانے والا، الرحیم بہت زیادہ مہربان ہے۔ رحمان اور رحیم کے معنی بھی میں کل انشاءاللہ کروں گا، الگ الگ معنی ہیں ان کے۔ مالکی یوم الدین، روز جزا کا مالک اللہ ہے۔ یہ ہم نے آج پڑھا ہے، اور یہ پڑھنے سے ایک تو یہ چیز دیکھیں کہ سورہ فاتحہ جب ہم پڑھ رہے ہیں نا تو کئی لوگوں کی نا سورہ فاتحہ ہی ٹھیک نہیں ہے، اس کا تلفظ ہی ٹھیک نہیں ہے، اور کئی تو اللہ اکبر کے بعد انہیں جلدی ہوتی ہے کہ اس کے بعد رکوع آتا ہے، جبکہ انہیں نہیں پتہ اس میں سورہ فاتحہ بھی آتی ہے، سورت بھی آتی ہے۔ قرآن پاک کے ساتھ ساتھ سورہ فاتحہ بھی آپ لوگوں کو ازبر ہو جائے گی، اور ساتھ ساتھ اس کا تلفظ بھی اچھا ہو جائے گا۔ میں دعا کرتا ہوں جتنے بھی احباب آج کی اس محفل میں بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔